डॉक्टर फैसल और मुझे वो अंदर DSP के सत्तर के कमरे में हम बैठ के जाके और तकरीबन एक मिनट 12:40 वो सत्यन साहब आने गए जी डॉक्टर साहब आप आए तो ये चले गए मुझे हमें नहीं पता था लेकिन आप बैठे इनको कौन लेके जा रहे हैं। फिर कोई 10-15 मिनट बाद वो एक ऐसा वो खातून थी उसको मेरे साथ किया मैं कहा जी आप आए तो एक कार में मुझे बिठा दिया छोटी कार में तो सामने थी लैंड क्रूजर कुछ बोल नहीं रहा था पुलिस कुछ नहीं बोल रही थी तो मैं पूछूँ डॉक्टर फैसल किधर है तो खामोश। जब ये चलते गए और एक सामने पुलिस की कार थी और एक हमारी एक जिस कार में मैं थी पीछे थी दरमियान में वो लैंड क्रूजर थी तो मैंने शिफा जा रहे तो बोले ना जब हम अंधेरे में कहीं पहुँचे मुझे तो इस्लामाबाद का पता नहीं तो कोई जंगल जाए जैसी जगह से कहते ये क्या जगह है अंधेरा है तो कहते हैं ये पिम्स है कहते यहाँ किससे लेके आए कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट कहता है कि शिफा इंटरनेशनल लेके जाना कहते हैं असल में जी यहाँ उनकी फॉलोअप होना है उनकी आँख का तो इसके साथ चेकअप होना है तो यहाँ लेके आए फिर उनको निकाला उनको अंधेरा सब कुछ अंधेरा था कुछ लोग अंधेरे में कुछ नज़र आ रहे थे और टोटल डार्कनेस तो वो चले गए अंदर मैं मुझे फिर कार में बिठाया रखा फिर 10-15 मिनट मुझे कार में बिठाया रखा ये रात का जो भी टाइम था हमारे से आपको याद है कि फ़ोन वगैरह हमारे पास नहीं होता हमारे पास कोई टाइम कॉन्सेप्ट नहीं होता जब हम जेल जाते हैं तो हम कैदी की तरह ही होते हैं तो फिर मुझे कहा डॉक्टर साहब आ जाए अच्छा आप OPD मुझे से पता है कि ये पिम्स का मैं कभी पिम्स नहीं गई मगर पिम्स का ये OPD था अंधेरा था एक आदमी ने वो फ़ोन की बत्ती से मुझे दिखाया रास्ता वहाँ गिरते पर वहाँ गए OPD से मुझे कहीं लेके गए ऊपर और वहाँ एक मैंने ऑफिस में बिठाया जो मैं जूम कर रही हूँ कि वो जो उनके हेड ऑफ डिपार्टमेंट का ऑफिस होता थोड़ी देर बैठे फिर कहते जी आप आए फिर मैं ऊपर गई तो वहाँ इमरान खान बैठे थे वो भी ज़रा सरप्राइज मुझे वो उठे वो इतने शॉक में वो भी इंसान डॉक्टर से उनको कहते कि ये मेरी बहन 10 मिनट में मैं इसको मिल रहा हूँ 10 महीने बाद मैं मिल रहा हूँ प्यार किया मुझे तो फिर वहाँ बस बैठे रहो तो मुझे कहना शुरू हो गया उसी बात मैं पता है क्या मैंने कहा ये हम इसलिए चेकअप करने आप आए हो ना हम शिफा जा रहे हैं डॉक्टर फैसल भी है तो हम पूछते जाओ डॉक्टर फैसल किधर गए तो कोई जवाब नहीं था खुद वो नीचे थे पुलिस वाले तो मैं क्या आप फिक्र ना करें अभी आपका सर चेकअप होना है हम शिफा जाएंगे वहाँ आपका पूरा सब कुछ एग्जामिनेशन होगी तो उन्होंने वहाँ उनका देखा ऐसे टाइम पहले इधर बिठाया रखा फिर थोड़ी देर वापस ऑफिस में लेके वहाँ तो 2-3 डॉक्टर मैं किसी को नहीं पहचानती थी वो उन्होंने डॉक्टर आरिफ का बताया उन्होंने डॉक्टर आरिफ थे उनको मैं मिली और बाकियों को मैंने पहचानती थी जो उनके ऑफिस में गए उन्होंने वहाँ इनकी एग्जामिनेशन की आँख की वो जो होती है ना रिफ्रैक्शन वगैरह वो सारी की ऑफिस में और मतलब ऑफिस में ही वो चार्ट रखा होता जो आएगा वो वाला करके वो की इनकी बैठ के बल्कि इनसे पूछे कि आप ये आई ड्रॉप्स कौन से खान साहब डाल रहे हैं और आप याद रखें खान साहब बहुत अपनी ये आप डॉक्टर फैसल बताएंगे हर चीज़ बहुत अच्छी तरह पर्टिकुलरली करते हैं तो उन्होंने कहा मुझे नाम नहीं याद तो मैंने कहा कि आप इनसे पूछ रहे हैं कि कौन से आप लोगों ने आपके नोट्स में कहीं लिखा नहीं हुआ कि आपने कौन से प्रिस्क्राइब किए थे इनके आई ड्रॉप जो आप इनसे पूछ रहे हैं किसी को नहीं पता एक दूसरे को देखे फाइल खोली अब वो जो भी खड़े थे खैर मैं सारा देखा एक डॉक्टर साहब ने कहा कि इनको ये वाला टेस्ट चाहिए आँख के लिए तो मैं कहा कब कितनी इमीडिएट कहते इमीडिएटली इनका होना चाहिए आँख रिलेटेड इनकी हमें ब्लड वेसल्स चेक करने होंगे तो मैंने कहा तो हाँ फिक्र करें हम शिफा में जा रहे हैं हम आज सारे चेक करवाएंगे इनके मैं ये कहती जब मैं सोचती हूँ कि मैं कितनी मतलब तो उसके बाद इन्होंने फिर वापस हम चले गए एक और जगह उन्होंने कहा कि अब इनको इंजेक्शन लगता है इनका इंजेक्शन लगाएंगे और उन्होंने मुझे टेस्ट किया कि आँख इम्प्रूवमेंट जाए हेमरेजेस होते हैं कहते हैं हेमरेजेस बेहतर हो गए हैं दिखाया एक आध भी है मैंने उसकी सारा वो देखा ठीक है ऊपर गए तो इनका हाँ एक ब्लड प्रेशर लिया था और एक डॉक्टर साहब आए कि मैं ये डॉक्टर साहब को मेरा नाम नहीं भूल गया कि मैं ये हूँ मैंने इनको पहले देखा था और इन्होंने उनका ब्लड प्रेशर लिया जो 120/80 था या 70 था वो ब्लड प्रेशर लिया फिर उन्होंने इंजेक्शन मैं साथ थी इंजेक्शन उनकी आँख का जो इंजेक्शन लगाया था
اور لوگ مطلب رات کے 2-3 بجے ہوں گے. تو وہ اب ہم یہ سارا پروسیجر کر کے تو ان کو خان صاحب کو عمران خان کو میں نے کہا, وہ کہتے ہیں کہ میں یہ کیا ہو رہا ہے. تو میں نے کہا ابھی آپ کو ہم نے شفا لے کے جانا ہے اور وہاں آپ کا سارا کمپلیٹ ایگزامینیشن ہوگا اور اف ریکوائرڈ اینی ٹریٹمنٹ وہ سارا وہاں ہوگا. تو وہ خوش تھے, کہتے ٹھیک ہے. میں کہا پھر آپ کو جب یہ ہو جائے گا نا سارے ایک دم مکمل طور پہ پھر ہم کو واپس لے جائیں گے. کہتے ٹھیک ہے. کہتے شفا جا رہے ہیں. میں کہا شفا جا رہے ہیں. تو ہم بہت بڑی یہاں بیٹھے وہاں بیٹھے ٹائم جیسے گزار نہیں رہے ہوتے. مطلب ایک چیز جتنا ٹائم پروسیجرز وغیرہ میں نہیں تھا جتنا ہم تب. تو ایک بس انہوں نے بس ایک بات, اور وہ ڈاکٹرز کہتے ہیں آپ نہ کریں, آپ کا بلڈ پریشر اس سے چڑھتا ہے. وہ بار بار ایک ہی چیز گھومیں. کہتی میرے ساتھ ظلم ہوا ہے, میرے ساتھ میرا اتنا مجھے ٹارچر کر رہے ہیں. مجھے وہ کہتا ہے جب ایک کوئی اور ڈاکٹر بھی آتا اس نے کہا تھا ہیومن کانٹیکٹ نہیں ہونے کی وجہ سے ان کی طبیعت خراب ہوتی ہے. کہتے 10 مہینے سے میرے پاس کہتے نہ ریڈنگ مٹیریل نہ ٹی وی. کہتے جب میں کہتا کہ جون اب ان کو ڈیٹ کہتے جولائی, ان سے پوچھے بتاؤ میں کب, میرا جولائی میں تھا. کہتے میرا سر میں کچھ ہونے لگ گیا. اور کہتا اور پھر کہتا میں ان کو بتایا کہ میرا کبھی 42 سے زیادہ پلس نہیں ہوتی اور 120 سے زیادہ میرا بلڈ پریشر کبھی نہیں ہوا, یہ میرا بلڈ پریشر نہیں ہوتا. کہتے میری طبیعت پیلپیٹیشن میں لگ. کہتی میں ان کو جو جیل کے ڈاکٹرس تھے وہ ان کو کہیں, کہتی کوئی سنتا ہی نہیں تھا. کہتے تو میری پرواہ نہیں کرتا تھا. کہتے میں ان کو کہتا جاؤ, وہ کہیں کہ کچھ کرو. کہتے پھر کوئی ویٹ بتایا کہ پھر ایک کچھ میں دوائی دی. فرسٹ اگست کو کسی نے دیکھا, انہوں نے مجھے یہ بتایا. پھر جو کہہ رہے 10 کو جو ڈاکٹر آئے انہوں نے مجھے بتایا کہ آپ کو سالوٹری میں رکھا گیا ہے اور آپ کو جو مینٹل ٹارچر کیا گیا ہے یہ سالوٹری کنفائنمنٹ میں, اور آپ کو جو بالکل ہیومن کانٹیکٹ اس کی وجہ سے یہ آپ کو بلڈ پریشر نہیں ہے, بلڈ ہائپر ٹینشن وہ نہیں ہے, یہ آپ کو انزائٹی جو اتنی سویر ہے اس کی وجہ سے آپ کو یہ بلڈ پریشر آپ کا ہوتا ہے. اور انہوں نے کہا میں نے ریکمنڈیشن کی کہ آپ کی ساری جو آپ کے بار بار مجھے کہیں بتاؤ ان کو کہ میرے ساتھ کتنا ظلم کر رہے ہیں, یہ بتاؤ میرے ساتھ یہ انسانوں کی یہ انسان نہیں ہے. کہتے کوئی انسانوں کے ساتھ ایسے کر سکتا ہے. کہتے ہیں بشر بی بی کے ساتھ بھی انہوں نے سالوٹری میں رکھا ہوا ہے. کہتے ہیں یہ انسان نہیں ہے جو کر سکتے ہیں. کہتے ہیں کون کس کے ساتھ ایسے کر سکتا ہے. اور وہ بار بار مجھے کہیں کہ جا کے میں نے ان کو بتایا کہ میں کہ ساری قوم آپ کے ساتھ آ گیا, میں کہ ساری قوم آپ کے ساتھ ہے, آپ فکر نہ کریں. اور مجھے کہا کہ کہتے ہیں یہ ظلم کر رہے ہیں میرے پہ. کہتے ہیں میرے ساتھ بتاؤ میرے ساتھ کیا کر رہے ہیں, میرے ساتھ کہتے ہیں بار بار کہتے ہیں یہ مجھے کچھ میں ان کو کہتا ہوں میرے سنتے نہیں ہیں. کہتے ہیں یہ میں ان کو کہتا ہوں مجھے یہ میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے. کہتے پرواہ نہیں کرتے میری. تو میں نے کہا فکر نہ کریں, میں کہا ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے. میں کہا تم کہتے بتانا یہ ہیومن انسان نہیں ہے. میں کہ تم فکر نہ کرو, میں کہ ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے. میں جو جس سے ہمارے ساتھ کیا ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے. تو میں کہا ہم تمہیں آپ کو لے کے جا رہے ہیں. اچھا یہ جو آج اسی بیسس پہ جو آج خبریں آ رہی ہیں نا کہ وہ کہہ رہے ہیں بالکل نہیں کہہ رہے میں نے شفا نہیں جا رہا, بڑے خوش کہتے میں جا رہا ہوں. میں کہا بالکل جا رہا ہوں. میں کہ سپریم کورٹ نے دیا آپ کی ڈیسیجن. میں کہ سپریم کورٹ نے دیا. میں نے کہا عزیر بھنڈاری کا میں نے بتایا, بڑے خوش ہوئے. کہتے وہ بہت اچھا, کہتے وہ تو مجھے پتہ ہے, وہ تو میں نے کہا ان کے وہ لے کے گئے تھے. اور میں کہا انہوں نے ڈیسیجن دیا ہے کہ آپ کو وہاں جائے گا, آپ کا کمپلیٹ چیک اپ ہوگا, آپ کا ریکوائرڈ ٹریٹمنٹ ہوگی, پھر آپ کو واپس ڈالا لے جائیں گے. میں کہ یہ نہیں کہ آپ کو ہاسپٹل میں رکھتا. تو کہتے ٹھیک, کہتے اچھا پھر ہم کہتے جب ہم شفا جا رہے ہیں. میں کہا ہاں. اب میں بھی سمجھی کہ سپریم کورٹ کا ڈیسیجن. میں کہ نہیں اب ہم یہاں سے آپ کی آنکھ دکھانے آئے ہیں تو ہم وہاں شفا جا رہے ہیں. بات ہے اور ایک ہی بات ہے, کہتے مجھے ظلم کیا ہے, کہتے یہ میرے ساتھ مجھے ٹارچر کرتے